کہ भाई मैं तो भगवान शिव का भक्त हूँ, तू किसका भक्त है, तू कृष्ण का भक्त है। अरे नहीं नहीं, कृष्ण तो इतना अच्छा भगवान नहीं है जितना कि भगवान शिव है। He could have given more मतलब respect. उसमें भी लोगों की लड़ाई हो रही है आपस में। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर सी नफ्स को मौत का मजा चखना है, हर जानदार को मौत का मजा चखना है। सुम्मा इलैना तुरजऊन, फिर हमारी तरफ लौटा दिए जाओ। तो जिंदगी की सबसे अहम हकीकत मौत, और मौत के बाद रुजू इल्लाह, आखिरत। पूरी उम्मत को डॉक्टर इसरार अहमद साहब ने एक सलाह दी है जो सुनना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि उनकी पेशगोइयाँ 25-30 साल पहले वाले प्रिडिक्शंस आज सच हो रहे हैं। सो इट इज़ एन अर्जेंसी फॉर ऑल ऑफ अस टू लिसन दिस तकरीर बयान बाय डॉक्टर इसरार अहमद साहब। और संदीप माहेश्वरी एक बहुत ही दिग्गज मोटिवेशनल स्पीकर हैं। उनका तौहीद को लेकर के क्या कहना है? एक ऐश्वर्यवाद, मतलब ओमनी प्रेजेंस ऑफ वन अल्टीमेट पावर इन दिस यूनिवर्स। आप समझ ही गए होंगे कि मैं अल्लाह सुब्हान व तआला की बात कर रही हूँ। गॉड ऑलमाइटी, वो एक शक्ति जिसने इस पूरी कायनात को बनाया है। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलामु अलैकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से, और मुफ्ती साहब का जो बयान होगा वो इस्लाम के हवाले से होगा, पर संदीप माहेश्वरी जी जो कहेंगे, मैं ये नहीं कह सकती कि वो सनातन धर्म या हिंदुइज्म को मानने वाले हर इंसान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आई होप यू गॉट द पॉइंट कि वो कोई आलिम नहीं है, कोई स्कॉलर नहीं है, पर हाँ उनकी विचारधारा महत्व रखती है, क्योंकि वो इस देश की एक महान हस्ती में से एक है। तो किसी को प्री जज ना करते हुए एक बार अपन वीडियो को तहे दिल से सुन लेते हैं, समझ लेते हैं, उसके बाद हम भी एक कंक्लूजन पर उतरेंगे। और हाँ, ये मैं पहले ही क्लियर कर देना चाहती हूँ कि मैं एक गॉड में विश्वास रखती हूँ। अरे वही एक मालिक व खालिक है जो रहमान और रहीम है, जिसने इस पूरे यूनिवर्स को बनाया है। हर इंसान उसका क्रिएटेड है। दैट गॉड ऑलमाइटी इज द ओनली क्रिएटर। सबकी अलग अलग आस्थाएं होती है, मान्यताएं होती हैं, पर अल्टीमेटली क्रिएटर वही एक है। आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। फिलहाल तो हमने ना उम्मत के लिए क्या मैसेज है, इट्स अ ग्रैंड मैसिव मैसेज, वो सुनना है। बिलीफ क्या कहता है हमारा, जो हम सब लोगों की कंडीशनिंग हो रखी है बचपन से आज तक भगवान से रिलेटेड, क्या माइंड में बैठा हुआ है, सबके क्या बैठा हुआ है कि बहुत सारे भगवान हैं, है ना। और लोग आपस में कंफ्यूज हुए पड़े हैं कि भाई मैं तो भगवान शिव का भक्त हूँ, तू किसका भक्त है, तू कृष्ण का भक्त है। अरे नहीं नहीं, कृष्ण तो इतना अच्छा भगवान नहीं है जितना कि भगवान शिव है। He could have given more मतलब respect. उसमें भी लोगों की लड़ाई हो रही है आपस में। उनसे पूछो क्यों आप इस भगवान की पूजा करते हो, क्योंकि ये भगवान बेटर है। ओके, आज हम क्या बात करने वाले हैं। हाँ, सबको पता है ये कोई बिलीफ नहीं है, ये कोई थॉट नहीं है, कोई आइडिया नहीं है, ये कोई विश्वास नहीं है। विश्वास उस पर करना पड़ता है जिसको हमने कभी देखा नहीं है, जिसको जाना नहीं है। ठीक है ना। आपको मुझ पे विश्वास करने की ज़रूरत है, विश्वास इन द सेंस कि मैं यहाँ पर हूँ, ये विश्वास करने की ज़रूरत है, या आप देख रहे हो, है ना। यहाँ कोई विश्वास करने की ज़रूरत नहीं है, साक्षात प्रमाण है हमारे पास, राइट। तो बिलीफ में और रियलिटी में हमको फ़र्क समझ आ रहा है ना। हाँ ठीक है, तो ये अब हम सबके लिए एक रियलिटी, इट इज़ नॉट अ बिलीफ। अब ये सारी बातें जो हमारे स्क्रिप्चर्स में लिखी है उसको आप वेरीफाई कर सकते हैं। जो भी सुना है, समझा है, उसको इससे रिलेट करो। एक है बिलीफ। बिलीफ क्या कहता है हमारा, जो हम सब लोगों की कंडीशनिंग हो रखी है बचपन से आज तक भगवान से रिलेटेड, क्या माइंड में बैठा हुआ है, सबके क्या बैठा हुआ है कि बहुत सारे भगवान हैं, है ना। और लोग आपस में कंफ्यूज हुए पड़े हैं कि भाई मैं तो भगवान शिव का भक्त हूँ, तू किसका भक्त है, तू कृष्ण का भक्त है। अरे नहीं नहीं, कृष्ण तो इतना अच्छा भगवान नहीं है जितना कि भगवान शिव है। मतलब उसमें भी लोगों की लड़ाई हो रही है आपस में। उनसे पूछो क्यों आप इस भगवान की पूजा करते हो, क्योंकि ये भगवान बेटर है। Oh God, दिल आप भगवान को भी मार्क्स दे दिए 10 में से 10 नंबर, 10 में से 9 नंबर, 10 में से 8 नंबर, और सबको 10 में से 10 वाला भगवान चाहिए। बट ये बच्चों जैसी सोच है। okay. अगर आप किसी भी स्क्रिप्चर को स्टडी करोगे, जो रियल स्क्रिप्चर है, रियल स्क्रिप्चर किसी भी रिलीजन, exactly. उसको स्टडी करोगे, उसमें बिल्कुल क्लियर तरीके से आपको बताया जाएगा कि हर फॉर्म में एक ही भगवान है। भगवान दो नहीं हो सकते, नहीं तो उन दो की आपस में लड़ाई हो जाएगी, होनी है, कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो जाएगा। सोच के देखो,
दो बड़ी बड़ी पावर्स अगर आपस में टकरा जाएं, दो भगवानों की आपस में लड़ाई हो जाए, तो हम लोग कहाँ जाएंगे? ये दुनिया कहाँ जाएगी? ठीक है ना? तो भगवान एक ही है। इस भगवान की डेफिनेशन को बारीकी से समझना बहुत जरूरी है। ओके। इस नशिस्त के एतबार से मेरा अलविदाई तोहफा है आपके लिए, और वो ये कि मेरी जो दीनी, मिल्ली, तारीखी, सियासी, इमरानी जो सोच है, कुरान शरीफ की आयत जो फिक्र है, जो 50 बरस से जायद अरसे के मुताले और गौर व फिक्र पर मबनी है, जिस मुताले में मेरी आंखें बुनियादी तौर पर कुरान और हदीस है, लेकिन यह कि दुनिया का मुशाहिदा, खोल आंख, जमीन देख, फलक देख, फजा देख, दुनिया में क्या हो रहा है, क्या क्या अवामिल है, माजी क्या था, हम कहां खड़े हैं, अब कहां जाना है, इस पर मेरी एक सोच है, मेरा फिक्र है। फिर यह कि हमारी उखरवी निजात का दारोमदार किस चीज पर है। तारीख के बहाव को न मैं रोक सकता हूं, न आप रोक सकते हैं। टाइम एंड टाइड वेव्स पर वो तो डांग बहता रहेगा, और उसको फैसला करने वाला सिर्फ अल्लाह है। किसी फर्द बशर के इख्तियार में नहीं है कि वो तारीख के बहाव को मोड़ दे। हाँ, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने मोड़ा था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन यह है कि हम उस तारीख के बहाव में तिनकों की तरह बहते चले जाएं, या यह कि हमें कुछ करना है। इस एतबार से मैं अपने फिक्र का खुलासा आज आपकी खिदमत में पेश करूंगा, वो मेरा इस सिलसिला इज्तिमात के एतबार से अलविदाई तोहफा होगा। अब मैं आगाज कर रहा हूं। पहली बात, इस संबंध में 3 बातें मुझे कहनी है। सबसे पहली बात यह कि जिंदगी की सबसे बड़ी हकीकत मौत है। हम भुलाए रखते हैं, अपने ज़हन से उसे दूर रखते हैं, लेकिन वाकया यह है कि जिंदगी की सबसे बड़ी हकीकत मौत है। खुदा के मुनकिर पैदा हुए हैं, लेकिन मौत का इनकार करने वाला तो कोई पैदा नहीं हुआ। इसलिए मैंने आयत आपको सुनाई, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर सी नफ्स को मौत का मजा चखना है, हर जानदार को मौत का मजा चखना है। सुम्मा इलैना तुरजऊन, फिर हमारी तरफ लौटा दिए जाओ। तो जिंदगी की सबसे अहम हकीकत मौत, और मौत के बाद रुजू इल्लाह, आखिरत, ये सबसे बड़ी हकीकत है। एक हकीकत सब मानते हैं, सब जानते हैं, दूसरी हकीकत के ऊपर पर्दा पड़ा। मैंने इस एतबार से नोट किया, ये अल्फाज कुरान में 3 मरतबा है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जानदार को मौत का मजा चखना है। अंबिया इससे मुस्तस्ना नहीं रहे, रसूल इससे मुस्तस्ना नहीं रहे, औलिया अल्लाह मुस्तस्ना नहीं रहे। वक्ती तौर पर इस्तिस्ना हजरत ईसा का है कि अभी वो जिंदा है, लेकिन ईसा याती अलैहिल मौत, हुजूर ने फरमाया ईसा पर भी मौत आएगी। जब दोबारा आएंगे, जमीन पर उतरेंगे, फिर उसके बाद उन पर मौत वारिद होगी, उनकी नमाज़ जनाजा पढ़ी जाएगी, उन्हें दफन किया जाएगा हुजूर के पहलू में, शादी भी करेंगे, औलाद भी होगी। बाकी तो यह है कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, सबको मौत का मजा चखना है। ईसा भी बिलाखिर उससे मुस्तस्ना नहीं रहेंगे। Jesus Christ he is talking about, बल्कि कुरान में एक जगह कहा गया है, अफ़इन मित्ता फ़हुमुल खालिदून, क्या है नबी, अगर आपका इंतकाल हो गया तो ये क्या हमेशा रहेंगे? कौन है दुनिया में जो हमेशा रहे? इंतकाल तो होना, आपका भी होना है। इन्नका मय्यतुन व इन्नहुम लमय्यतून, ये तो मुख्तसर तरीन अल्फाज थे। इससे आगे बढ़िए, सूरह अंबिया में फरमाया, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व नबलूकुम बिश्शर्रि वल खैरि फितना व इलैना तुरजऊन, हर जानदार को मौत का मजा चखना है, और उससे पहले पहले हम तुम्हें आजमाते रहेंगे, खैर के जरिए भी, भलाई देकर, सेहत देकर, दौलत देकर, औलाद देकर, शोहरत देकर, और बुराई के जरिए से भी, तंगदस्ती देकर, बेइज्जती देकर, इहानत देकर, जिल्लत देकर, वइलैना तुरजऊन, और फिर हमारी तरफ लौटाए जाओगे। ये वो दूसरी हकीकत जो मैंने कहा कि जिस पर पर्दा पड़ा हुआ है, बहुत बड़ा पर्दा है।
لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ یہی دنیا کی زندگی ہے. قرآن کہتا ہے ان الدار الاخرۃ لہی الحیوان لو کانوا یعلمون، یہ تو آخرت والی زندگی ہے جو اصل زندگی ہے، کاش کہ انہیں معلوم ہوتا. اس سے بھی زیادہ تفصیل سے یہ آل عمران میں آئی آیت کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور پھر تمہیں پورا پورا تمہارا اجر اور بدلہ دے دیا جائے گا قیامت کے دن. فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز، جو کوئی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ تو کامیاب ہو گیا. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم. وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، اور دنیا کی زندگی تو سوائے دھوکے کے سامان کے اور کچھ نہیں ہے. دھوکہ کس معنی میں؟ یہ تمہیں اصل زندگی سے غافل کر دیتی ہے. تم کہیں سفر پر جا رہے تھے، تمہارا کہیں گھر تھا، تمہیں واپس آنا تھا، تم راستے ہی میں کسی دلچسپی میں ایسے مگن ہوئے کہ گھر بار سب بھول گئے. یہ تو تمہارا عارضی سے سفر تھا، تم نے اسی کو اپنی منزل بنا لیا، اپنا ٹھکانہ بنا لیا. تو دھوکہ دیا اس نے تمہیں. ویسے دنیا کی زندگی دھوکہ نہیں ہے، بڑی حقیقت ہے. اس لیے کہ حضور نے فرمایا انما الدنیا مزرعۃ الآخرہ، یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، یہاں بوؤ گے تو وہاں کاٹو گے، یہاں کچھ کمائی کرو گے تو وہاں اس کا بدلہ ملے گا. اس اعتبار سے دنیا بہت بڑی حقیقت ہے، ایک ایک لمحہ بہت بڑی قیمتی شے ہے. لیکن اگر یہ دنیا تمہیں آخرت سے غافل کر دے تو اس سے بڑا دھوکے باز اور کوئی نہیں. یہ اصل دجال ہے. میں نے تقریباً 60 برس کی عمر کو جب میں پہنچا تھا تو موت کا انتظار شروع کر دیا تھا. میرے قریبی احباب کو معلوم ہے، میں کہتا رہا، یہ بھی کہتا رہا کہ بھائی میں اپنے حصے کا کام کر چکا ہوں. جتنی صلاحیت اللہ نے دی تھی، جتنی بھی میرے اندر استعداد تھی، میں اس کو بھرپور طریقے پر استعمال کر چکا ہوں. دم واپسی برسرے راہ ہے عزیز و اب اللہ ہی اللہ ہے، یہ میرا معاملہ رہا ہے 60 برس کی عمر سے. اس کے بعد اللہ نے مزید 14 برس دیے ہیں. یہ نافلۃ لک کے درجے میں کہتا ہوں، اس کا اللہ کا عطیہ خصوصی ہے، نفل ہے. ہمیشہ کہتا رہا ہوں مسنون زندگی تو 61 برس ہے ہمارے حساب سے. علامہ اقبال کے بارے میں سنا ہے کہ رویا کرتے تھے کہیں میری عمر حضور کی عمر سے زیادہ نہ ہو جائے. وہ 6 مہینے کم ہی رہی ہے حضور کی عمر سے. گریٹ ون. جو حضور کی عمر تھی وہی حضرت ابو بکر کی، وہی حضرت عمر کی، وہی حضرت علی کی. ہاں حضرت عثمان 82 برس کے ہوئے ماشاءاللہ. پھر یہاں کے مجددین میں سے وہی عمر حضرت شیخ احمد سرہندی کی، وہی شاہ ولی اللہ دہلوی کی. ہاں شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ 82 برس کے ہوئے. لیکن یہ میں کہا کرتا تھا مسنون عمر تو 61 برس ہے. جسے ہم 63 کہتے ہیں وہ اصل میں ہمارے حساب سے 61 بنتا ہے. اچھا. وہ 63 قمری ہے، جو 9 دن کم ہے. قمری سال جو ہے وہ شمسی سال سے. بہرحال میں اس وقت سے منتظر تھا، لیکن جو بھی وقت اللہ نے دیا ہے اللہ کا شکر ہے وہ مفید کاموں میں لگا ہے. ان میں خاص طور پر میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کا مجھ پر سب سے بڑا احسان، اور مجھے پر نہیں، بہت بڑے پیمانے پر لوگوں پر جو احسان ہوا ہے وہ میرا 1998 کا دورہ ترجمہ قرآن ہے جو کراچی میں ہوا تھا. 1998 کے مارچ میں میرا بڑا آپریشن ہوا، دونوں گھٹنے تبدیل کیے گئے. لیکن 98 کے آخر میں، حالانکہ میں چل نہیں سکتا تھا، کراچی میں مسجد جو ہے اونچی ہے، دوسری منزل پر ہے، تو خاص ریمپ بنایا گیا جس کے ذریعے میں ویل چیئر پر مجھے لے جایا جاتا تھا. اس درس کی گزشتہ چند سالوں سے پوری دنیا میں جو گونج ہوئی ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کوئی حکمت خداوندی اس کے ساتھ وابستہ ہے. اس میں میرے کسی کام کو دخل نہیں ہے، میری کسی کوشش کو دخل نہیں ہے. میں نے تو جو درس میں دیتا آ رہا تھا سن 85 سے دورہ ترجمہ قرآن، البتہ یہ بات ضرور ہے کہ میں نے محسوس کیا تھا کہ سن 98 کے اس درس میں دورہ ترجمہ قرآن کے مجھے خصوصی انشراح حاصل تھا. میری ساری گفتگو کا حاصل کیا ہے؟
دیکھیے نظریاتی تحریکوں کا تعلق اشخاص سے نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، کوئی اس کا داعی ہوتا ہے، کوئی اس کا مؤسس ہو جاتا ہے، کوئی اس کا آغاز کرنے والا ہوتا ہے، لیکن نظریاتی تحریک افراد سے وابستہ نہیں. افراد آتے چلے جاتے ہیں اپنا اپنا حصے کا کام کر کے، جس کو جتنا مقدر ہے، جس کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق ہے، وہ اپنا کام کرے گا، چلا جائے گا. یہ چمن یوں ہی رہے گا اور ہزاروں جانور اپنی اپنی بولیاں سب بول کر اڑ جائیں گے. مبارک ہیں وہ لوگ جنہیں قرآن کی بولی بولنا نصیب ہو جائے. بَإِنْ يَحْسَبُ أَنِّي مِنْهُمْ، مجھے گمان ہے، اللہ کا فضل ہے کہ میں ان میں سے ہوں. میں نے قرآن کی بولی بولی ہے، اور قرآن مجید کو جیسا کہ وہ ہے ایز اٹ از، اپنے کو مذمومہ خیالات، اپنے کوئی ذہن سے زائدہ نظریات کو میں نے اس میں دخل نہیں دیا. جسے انگریزی میں آپ آبجیکٹیولی کہتے ہیں، خالص معروضی طور پر قرآن کو پڑھا، قرآن کو قرآن سے سمجھا ہے، یا پھر سیرت رسول سے سمجھا ہے. میں لفظ سنت کی بجائے سیرت استعمال کر رہا ہوں. قرآن مجسم حضور تھے صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضور کی سیرت اور حیات جو ہے وہ قرآن مجید کی اصل تفسیر ہے. یہ حقیقت بھی بہت کم لوگوں کے علم ہے. وہ احادیث کا نام تو لیتے ہیں، احادیث نہیں ہے، سیرت بھی تو احادیث ہی سے ہمیں ملتی ہے، لیکن میں خاص طور پر سنت یا حدیث کی بجائے سیرت کا استعمال. قرآن کی دو سورسز ہیں، قرآن خود اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. او مائی گاڈ، جو انہوں نے اسپیشلی یہ کہا کہ یہاں بوؤ گے وہاں کاٹو گے، سمجھ رہے ہو؟ جو نیک اعمال ہم اس دنیاوی زندگی میں کریں گے نا، اس کا بینیفٹ ہمیں ضرور سے ملنے والا ہے. ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ ہم کرم کر دیں اس کا پھل ہم کو نہ ملے. دیٹ کلیئرلی از امپاسبل. تو دوستوں سنبھل جاؤ، ایک ایک پل ہمارا سوچ سمجھ کر کے کاٹنا چاہیے. ہم کو کبھی کسی سے نفرت نہیں کرنی چاہیے، کبھی کسی کو الٹا سیدھا نہیں کہنا چاہیے، نیک اعمال کرنے چاہیے. جھوٹ، فریب، دھوکہ دھڑی، ان سے تو 100 کوس کی دوری بنا لینی ہے، نہیں تو پھر وہی گمراہی والا حال ہو جائے گا. رائٹ، کہ اصل مقصد تو ہمارا کچھ اور تھا، آئے تو کسی اور چیز کے لیے تھے اس دنیا کے اندر، پر اس سے بھٹک گئے راستے سے اور کچھ اور ہی کرنے لگے. کنزیومرزم پر اتر آئے، ڈیزائرز، بھوگ ولاس نے ہم کو اندھا کر دیا. ایسا والا سچویشن ہو جائے گا اف وی ڈونٹ لک اپ ٹو آور ایکشنز. تو یہ جو لاسٹ ایڈوائس پوری امت کو ڈاکٹر اسرار احمد صاحب نے دی ہے نا، یہ الٹیمیٹ ہے، سبھی کو واقعی سننی چاہیے. انفیکٹ نان مسلمس بھی سنیں گے تو ان کے لیے بھی اچھا ہے. اینڈ سندیپ ماہیشوری جی کے لیے میں یہی کہنا چاہوں گی کہ جس طریقے سے انہوں نے کہا نا کہ کرشن، ایسے نہیں کہنا چاہیے. یوگی کرشن جی بولیے، مہادیو، شیو جی بولیے، وہ میسنجرز آف گاڈ ہیں اور کتنے سارے لوگوں سے ان کی آستھائیں جڑی ہوئی ہیں. سو ہی شوڈ ایٹ لیسٹ بی مور ریسپیکٹفل. وہ تو خود سناتن دھرم سے بلونگ کرتے ہیں، تو ڈیووٹیز کی جو دھارمک آستھائیں ہیں، مانیتائیں، اس کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہیے. دیکھیے آخر کار ہیں ہم سب ایک ہی، اور مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ جب تک اس وننس کو ہم نہ پہچانے نا کہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، بھگوان نے بنایا ہے، گاڈ آلمائٹی نے بنایا ہے، سب کے نا بھگوان کو یاد کرنے کے طریقے الگ الگ ہیں، پر یاد اس ایک ہی گاڈ آلمائٹی کو کرا جاتا ہے. وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دس فیکٹ. اور اس بات پر لڑنا جھگڑنا یہ تو بالکل چھوڑ دینا ہوگا. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ تو کبھی نہیں چاہیں گے کہ ان کی پیدا کرتا مخلوق جو ہے وہ آپس میں لڑے، وہ بھی انہی کو ایک مدعا بنا کر کے. اٹس اے سیریس میٹر، سیریس ایشو رائٹ ناؤ، جو پہلے کبھی ایگزسٹ نہیں کرتا تھا. سب ایک دوسرے سے بارڈر لیس پیار کرتے تھے. وہی چیز آج بھی سسٹین کرنی چاہیے. اور ہاں، ہم تو کریں گے جی لمٹ لیس لو ٹو ایچ اینڈ ایوری ون. میں نے اپنی جو اباؤٹ ہے نا کلایا ریاکس ہمارا جو چینل ہے، اس میں بھی یہی لکھ رکھا ہے کہ لیٹس spread love like wildfire. جنگلی آگ کی طرح اس پیار کو پھیلنے دو دنیا بھر میں. چلیے مائی ڈیئر لونگ فرینڈ، فی الحال آپ سے لیتے ہیں اجازت. ایسے بہترین ویڈیوز کے ساتھ تو ہمیں روزانہ ملنا چاہیے، ملتے بھی ہیں اور ملتے رہیں گے. اللہ نگہبان، اللہ حافظ.